Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The summary of Great Expectation. Great Expectation can be divided into three stages in the life of Pip. Great Expectation चार्ल्स डिकन्स का नावल है और इस नावल में एक बच्चा है पिप, उसकी ज़िंदगी को तीन मराहिल में डिवाइड किया गया है. The first stage presents Pip as an orphan being raised by an unkind sister who resents him. इस नावल के फर्स्ट स्टेज में एक ऑर्फन बच्चा पिप है, उसको दिखाया गया है जिसको उसकी बहन परवरिश कर रही होती है और उस पर जुल्म करती है. एंड हर हस्बैंड हु ऑफर्स हिम काइंडनेस एंड लव, और उसकी जो बहन का शौहर है वो उस बच्चे के साथ रहमदिली और मोहब्बत का मामला करता है. While visiting the tombstone of his parents in the cemetery, Pip encounters a convict and is made to bring him food and file the next day. पिप जब अपने वालिदैन की कब्र पर जाता है तो वहाँ पर उसकी मुलाकात एक मुजरिम से होती है और दूसरे दिन पिप उस मुजरिम के लिए खाना और फाइलर लेकर जाता है ताकि वो मुजरिम जो है अपने हाथों में लगी हथकड़ियों को काट सके उस फाइलर के साथ. Pip's convict and a second convict are caught by soldier of the crown and returned to the prison ships. पिप के साथ जिस कन्विक्ट ने मुलाकात की थी वो और एक और कन्विक्ट भी था, वो दोनों जो हैं जेल से भागे थे तो उन्हें सोल्जर्स पकड़कर ले जाते हैं जेल में. अब उसके बाद अंकल बम्बर जूक अरेंज फॉर पिप टू गो मिस हैविशम्स हाउस टू प्ले एंड देयर ही मीट्स एंड फॉल इन लव विद स्टेला. अंकल बम्बर जूक मिस हवेशिम के घर पिप के खेलने का अरेंजमेंट करते हैं और वहाँ पिप की मुलाकात होती है एस्ट्रेला से और वह उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो जाता है. पिप रिटर्न्स टू मिस हैविशम्स हाउस टू वॉक हर अराउंड द डिकेड बैंक्वेट ट्रेवल एवरी अदर डे फॉर द नेक्स्ट 10 months. अगले 10 महीनों के करीब पिप हर दूसरे दिन टेबल पे जो ज़ियाफ़त का सामान लगा हुआ है मिस हैविशम के घर, उस टेबल के गिर्द चक्कर लगाता रहता है. अब उस टेबल पर 10 माह से जो खाने पीने का सामान पड़ा है वो क्यों पड़ा है, उसे क्यों नहीं हटाया जा रहा, तो इसकी वजह ये होती है कि मिस हैविशम की जो शादी है ये उस दिन ही सामान उस दिन से रखा गया होता है, टेबल को तैयार किया गया होता है और किसी वजह से उस खाने को इस्तेमाल नहीं किया जाता, जिसकी वजह से मिस हैविशम सदमे में होती हैं और जो का तो जो चीज़ जैसे सेट की गई थी वो वैसे ही पड़ी होती है. अब आगे जाके आपको पता चलेगा कि मिस हैविशम की शादी क्यों नहीं हुई या क्या वजह थी उनके उदास रहने की और खाने का टेबल जूं का तू पड़ा रहने की 10 माह से. मिस हैविशम रिवॉर्ड्स पिप फॉर हिज सर्विस बाय पेइंग फॉर हिज अप्रेंटिसशिप टू बिकम अ ब्लैक स्मिथ विथ जो के साथ पिप जो है ब्लैक स्मिथ्स का काम सीखता है जो कि उसका बहनोई भी है, उसकी बहन का शौहर भी है, वो उसकी शागिर्दी में रहकर ब्लैक स्मिथ का काम सीखता है और इस काम के लिए जो भी फ़ीस दरकार होती है वो जो है मिस हैविशम पे करती है इस सर्विस के लिए जो वो उनके घर में रोज़ाना एस्टेला के साथ खेलने के लिए देता है. Pip is unhappy with his position and longs to become a gentleman in order that he eventually win Estella's affection. Pip अपनी मौजूदा पोजीशन से नाखुश होता है और वो चाहता है कि वो एक जेंटलमैन बन जाए ताकि वो एस्टेला की मोहब्बत को हासिल कर सके. One day, a lawyer, Mr. Jaggers, come to tell Pip that a beneficiary has left him a great fortune. एक दिन एक लॉयर मिस्टर चेगर्स आते हैं और पिप को ये कहते हैं कि किसी एहसानमंद ने उसके लिए खुशकिस्मती का एक रास्ता खोल रखा है या वो उसके लिए खुशकिस्मती का एक रास्ता छोड़ गया है. पिप इज़ टू गो टू लंदन टू बिकम अ जेंटलमैन. पिप जो है लंदन की तरफ चला जाता है एक जेंटलमैन बनने के लिए. पिप बिलीव्स दैट द बेनिफैक्टर इज़ मिस हैविशम. पिप को ये यकीन होता है कि ये जो बेनिफैक्टर है जिसने उसके लिए इतना अच्छा चांस बनाया है लंदन में जेंटलमैन बनने का, तो ये बेनिफैक्टर मिस हैविशम है. The second stage of Pip's life take place in London where he becomes friend with Herbert Pocket. अच्छा, पिप की ज़िंदगी के दूसरे मरहले में पिप की जो है लंदन जाता है, वहाँ पर उसका एक दोस्त बन जाता है हेrbert पॉकेट. The two young men live beyond their mean and fall deeply in debt. ये दोनों जो दोस्त हैं वो वसाइल में बुरी तरह से फंस जाते हैं और वो कर्ज़े में भी
گھر جاتے ہیں، کیونکہ لندن ایک مہنگا شہر ہوتا ہے تو وہاں پر اخراجات کو مینیج کرنا ان کے لیے مشکل ہے۔ پپ میکس فرینڈ وتھ مسٹر جیگرز کلرک مسٹر ویمک اینڈ انجوائے وزٹنگ ہم ایٹ ہز کیسٹل۔ پپ وہاں پر مسٹر جیگر جو کہ کلرک ہیں اور مسٹر ویمک ان کو دوست بنا لیتا ہے اور ان سے ملاقات کو کیسٹل میں انجوائے کرتا ہے۔ پپ از ٹولڈ دا بیک گراؤنڈ آف مس ہیویشم اینڈ ہر ill fated ویڈنگ ڈے۔ پپ کو وہیں پر ہی بتایا جاتا ہے مس ہیویشم کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں کہ کس طرح شادی والے دن ان کی شادی ٹوٹ گئی۔ He is also impressed by a visit from Joe. An unexpected visit from her convict reveals that the convict, not Miss Havisham, is his benefactor. پپ کا سالہ جو اس سے ملنے کے لیے لندن آتا ہے تو پپ اس کے آنے سے بڑا شرمندہ ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک اور ان ایکسپیکٹڈ وزٹر آتا ہے جو اس سے ملاقات کرتا ہے۔ وہ وزٹر وہی کنوکٹ مجرم ہوتا ہے جو اس سے ملنے آتا ہے، تو تبھی اس پر یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ اس کا جو بینیفیکٹر ہے وہی کنوکٹ ہے جس کو اس نے قبرستان میں کھانا کھلایا تھا، نہ کہ مس ہیویشم ہے۔ The man's name is Mr. Magwitch. He is one to whom Pip had brought in the food churchyard. This knowledge begins the change in Pip's from ungrateful snobbery to the humility associated with joy and home. اور وہ جو آدمی اس سے ملنے آیا ہے مجرم تھا وہ، اور وہی آدمی ہوتا ہے جو اسے بچپن میں قبرستان میں ملتا ہے جب وہ اپنے والدین کی قبر پر جاتا ہے، اور پپ اس آدمی کے لیے کھانا لے کر جاتا ہے۔ تو جب پپ کے سامنے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ مسٹر میگوچ اس کے بینیفیکٹر ہیں، تو یہ جو نالج ہے پپ کے اندر بہت عجیب سی فیلنگ لے کر آتی ہے، اور وہ عاجز ہو جاتا ہے، اور اس کی اپنی فیملی اور جوے دونوں کے لیے عاجزی آ جاتی ہے، اور وہ اپنے جو ایٹیٹیوڈ ہے جو اس نے جو کو اس کے آنے پر لندن میں ملاقات پر دکھایا تھا وہ اس پر شرمندہ بھی ہو جاتا ہے۔ The third stage in Pip's life solved the all remaining mysteries of the novel. ناول کی تیسری سٹیج میں پپ کے سامنے ساری مسٹریز جو ہیں کھل جاتی ہیں، سولو ہو جاتی ہیں۔ Comparison the second convict who was the Magwitch enemy. Comparison the second convict who was Magwitch enemy is drawn when the Pip tries to aid Magwitch in his escape from London. جو کمپیریزن ہے دوسرا مجرم جو اس وقت میگوچ کے ساتھ جیل سے بھاگا تھا، وہ میگوچ کا دشمن ہے اور وہ ڈوب گیا ہے، اور جبکہ پپ نے میگوچ کو جو ہے لندن سے فرار کے لیے مدد کی اور اس چیز کی کوشش کی، کیونکہ میگوچ وہاں پر بھی کسی وجہ سے قانونی طور پر پھنس جاتا ہے، اور وہاں پر بھی قانون کے لوگوں کو اس کی تلاش ہوتی ہے۔ پپ فائنڈس آؤٹ who Stella's mother and father are. Pip is rescued from Harlech. Magwitch dies in the prison, and Pip become a clerk in Serio with Herbert. اب اس کے بعد پپ کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ایسٹیلا کی ماں اور باپ کون ہیں، چونکہ وہ مس ہیویشم کے ساتھ رہتی ہیں، اور مس ہیویشم کی تو شادی ہی نہیں ہوتی، شادی والے دن ہی ان کی شادی نہیں ہو پاتی۔ پپ جو ہے اپنے آپ کو مسٹر آرلک سے بھی بچاتا ہے، اور مسٹر میگوچ جو ہیں ان کا ڈیتھ ہو جاتی ہے، مطلب جیل میں ہی وہ مر جاتے ہیں، اور پپ جو ہیں وہ کلرک بن جاتا ہے سائرو میں ہربرٹ کے ساتھ، وہ دونوں یعنی اس کا دوست ہربرٹ اور وہ دونوں کلرک بن جاتے ہیں۔ He returns 11 years later and finds Estella at the site of Satis house. The more popular ending indicates that they stayed together. پپ جو ہے واپس آتا ہے 11 سال کے بعد، اور پھر وہ اسٹیلا کو ڈھونڈتا ہے سیٹس ہاؤس میں، اور سب سے خاص بات جو ناول کے اینڈنگ میں ہے وہ یہ ہے کہ وہ اور اسٹیلا دونوں آخر میں مل جاتے ہیں اور ایک ساتھ رہتے ہیں۔ تو یہ تھی اس ناول کی شارٹ سمری۔ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ دیٹ ویری ویل۔ سو اگر ویڈیو اور سمری آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیکاز یور سبسکرپشن is my need and my support also. Stay recite Durud Pak sallallahu alaihi wasallam and do pray Allahumma ighfir li wa liwalidayya. Ameen summa ameen. Allah Hafiz.